हेलो जी हाँ जिया भाई, जकी भाई, मेरा सवाल ये है कि आप लोग जो दरगाहों पे उर्स मनाते हैं वो मनाना कैसा है? सुन्नत है, फर्ज अरे है, भाई नफल है, बिल्कुल ठीक है, मुस्ताहब है, क्या दुरुस्त है? है, बिल्कुल ठीक है। एक बार सुनो, तो ये सवाब का काम है बिल्कुल या ठीक है गुनाह भाई। का काम है? अरे भाई देखो सुनो, सवाब का काम है, अच्छा सवाब का काम काम है। है। हाँ तो चलो हदीस हाँ पढ़ो, कौन सी हदीस में जी, रसूलुल्लाह ने कहाँ पर फरमाया कि जो है उर्स मेरा मनाओ? अरे क्या नबी के एक बात जमाने सुनिए। में किसी का इंतकाल नहीं होता था? नबी ने कभी उर्स मेले संदल चिराग कभी करे? अरे अब मेरी भाई सुनो, ठीक है। जी आप मतलब कहने को जो सुनो, जो बात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आप उसी को करते हैं, उसके अलावा कुछ नहीं करते। दीन के क्या वो अंदर, काम, सुनो एक बात सुनो भाई, देखो आपकी बात की रोशनी में एक बात समझो कि आप तरावी कितने दिन करते हैं? दीन के अंदर मैं बोल रहा हूँ, ऐसे? दीन के अंदर कितने दिन करते हैं तरावी? तरावी। अरे भाई तरावी पढ़ना जान लो। अरे हम तरावी तो जो है ना पूरा साल भर पढ़ते हैं। अरे तरावी बोलो, क़यामुल लैल बोलो। हाँ सुनो, क़यामुल लैल तरावी आप जो है किस दिन तस्बीहात पढ़ते की हैं? जमा है, ये मुहद्दिसीन अरे की इस्तिलाह में कहा भाई जाता है, इसको क़यामुल लैल कहते हैं, रात की नमाज। आपकी बात ठीक है। हम्म, ये तरावी जो होती है मक्का मदीना में, ये लोग सब जाती हैं जो 30 तरावी पढ़ते हैं, 30 गिन लो, चांद आप गिन लो। ये तो क्या खाली क्या टाइम पे है? भी पढ़ते हैं ना, आप आगे घर में देखते हो क्या? अरे भाई तरावी में पूरा कुरान से खत्म कुरान होता है ना रमजान में, हाँ मक्का या मदीना शरीफ में, हाँ। मस्जिद हराम में या मस्जिद नबवी में होता है या नहीं होता? ही होता है। ये तो खास अपने, रमजान में क्यों मैं होता है? आपको उर्स की बात कर रहा हूँ, आप ले जा रहे हैं मक्का मदीना, एक बात सुन लो, अरे कभी भाई तरावी एक पे बात बात सुन कर लो रहे हैं, जनाब, एक बात सुन लो। अरे इधर उधर मत, इधर उधर मत जाइए, सीधा मुद्दे पे आइए, पॉइंट पे आइए। जनाब कि पॉइंट तो आएंगे, लेकिन देखो ये जो कुछ बात अजमेर समझ। में ख्वाजा का उर्स मनाया जा रहा है, कौन सी हदीस से अरे साबित है? दो सुनो, अरे सुन तो कौन लो। सी हदीस से अरे साबित है? एक बात सुन तो लो जनाब, उस बात समझने के मैं लिए टॉपिक किसी से आपकी बात भागूंगा पकड़े। नहीं और न भागने अरे दूंगा। आप सिर्फ ठीक है इतना सा जनाब, बता दो, आपकी बात बिल्कुल जहाल रसूलुल्लाह की संबंधी है। कोई एक ऐसी हदीस बता दो जिसमें आपने फरमाया हो कि ख्वाजा साहब का उर्स मनाओ। अरे एक बात सुनो, हाँ। एक बात सुनिए, देखिए क्या आप हदीस को मानते हैं? इधर उधर मत जाइए हदीस आप, को मानते सीधे हैं से। आप या नहीं मानते? ये बताइए, हदीस को मानते हैं? जो हदीस को ना माने वो काफिर। अरे सुनो, हदीस को न माने काफिर? आप सही हदीस को, हसन हदीस को, ज़ईफ को और अजीज, गरीब, ज़ईफ हदीस बता दो आप। मुस्तकिल, चलो अरे सही हदीस सही बताओ, अरे हसन, मानते हैं? अरे मानते सही हैं ली बात को? जाती ही, सही ली गैरी ही, हाँ हसन ली सब जाती मानते ही, हैं। हसन ली गैरी ही, इन हाँ सबको छोड़ो। बिल्कुल ठीक आप नहीं भाई, ज़ईफ आप हदीस बड़े बता दो। माशाल्लाह आपको बड़ी मालूमात है। आप ज़ईफ हदीस, हाँ बड़ी मालूमात है, अरे तभी तो सुनिए, आपके अरे अली एक लोग बात सुनिए, भागते हैं। अरे इसलिए भाई मेरी बात सुन तो सुनिए, लीजिए। आपसे मैं पूछ रहा हूँ, सही ज़ईफ तो जो ये सही हसन तो छोड़िए, मकबूल हदीस तो छोड़िए, ये अरे सब कुछ भाई छोड़िए, सिर्फ जनाब आप सुन तो लीजिए, ज़ईफ हदीस बता सुनो दो सुनो, सिर्फ। अरे मेरी बात सुनो। क्या एक अब बताइए, आप कलामुल्लाह के बाद बुखारी से कुछ सबसे ज्यादा देते ना क्या? असहाबुल कुतुब बाबा किताबुल्लाही आज सहीह बुखारी है ना है? तो आप नहीं मानते? अरे किताबुल्लाह के बाद कुरान के बाद क्या सबसे सबसे? ऑथेंटिक किताब कौन हाँ सी है? असहाबुल कुतुब में। किताब सित्ता, बुखारी और मुस्लिम। अरे मेरे भाई सुनो, बुखारी शरीफ है ना है? हम्म। अरे बुखारी शरीफ है ना, कुरान की बात सर्व दर्ज है नहीं? तो है या नहीं? इनकार किसको है? बुखारी शरीफ है, हाँ है, कुरान के बाद ठीक है। सबसे क्या ऑथेंटिक रसूलुल्लाह फरमाए किताब है। कि कुरान के बाद बुखारी का दर्जा है? हम्म। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया है अरे ये तो कि किताबुल्लाह के बाद बुखारी का मुहद्दिसीन दर्जा ने है। जमा किया है ना। अरे इज्मा को तो आप मानने के बता हैं जनाब, इज्मा इज्मा की तारीफ क्या है जनाब? अभी इज्मा आप कह की रहे हो, तारीफ कह रहे हदीस इज्मा दिखाओ। में अरे सबसे दिहाड़ी पहले तो आते हैं समझ में आपकी सहाबा। बात। इज्मा में सबसे पहले आते हैं सहाबा, उसके अरे बाद तो जो साहबा है। ने, अरे सुनो, साहबा ने फरमाया, साहबा सामने की देखिए बुखारी शरीफ, इमाम सुनिए मेरी बुखारी बात रज़ी को। अल्लाह ताला की किताब जो है हाँ ना, हाँ हाँ, एक तो कुरान कम में दिखी है। कम इल्म साहब, न ताबी है आप, न सहाबा है, आप जो कम खून न की तबे बोतल दिख ताबी रहे है। हैं मेरे को। अब मेरी बात सुनो, आपने कहा कि कुरान के बाद सही बुखारी का मुकाम है, ऐसा कौन सी हदीस में? आप ये बोले ना, नबी की हदीस बताओ। अरे तो मैं ये आपको ये तमाम बोल रहा गैर हूँ, मुगल दीन कहते नबी हैं सल्लल्लाहु अलैहि अभी वसल्लम ने तक में फरमाया, अगर से मेरी आपकी तरफ से जितनी भी तुम्हें करगड़ा कोई है एक गैर बात मुगल मालूम ना दीन। हो, वो दूसरों तक पहुंचाओ। तो अरे सहाबा के जमाने में हदीसें लिखी जाती थी। एक साहबी कहते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुस्से में एक बात कही, मत लिखो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते हैं, या रसूल अल्लाह, आपने गुस्से में बात कही कि हम लिखे? तो अल्लाह के रसूल अपनी उंगली मुबारक को होठों की तरफ इशारा करके कहते हैं, अय अब्दुल्ला लिख, इस जुबान से जो कुछ निकलता है वो हक निकलता है। और अल्लाह ताला ने इसकी गवाही दी कुरान पाक में, सूरह नजम सूरह नंबर 53 आयत नंबर 3 और 4 में, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्यु यूहा, मेरे नबी अपनी तरफ से कुछ नहीं बोलते, जो कुछ ये कहते हैं ये अल्लाह की जानिब से वही होती है, तभी ये कहते हैं। ये गारंटी हो गई, ठीक है। अब रसूल ने जो, हाँ बहुत प्यारी प्यारी बातें कर रहे हैं आप।
प्यारी अहले हदीस से जब बात करोगे तो प्यारी प्यारी बात ही करेगा ना। अरे सुनो, अरे आप मुझसे थोड़ी बात कर रहे हैं, मेरा जवाब पूरा मुकम्मल होने दो। तुम तो टॉपिक से भाग गए, सवाल करते फिर धुन दबा के भाग जाते इधर से उधर। वो बंदर को देखो, ये झाड़ पे से वो झाड़ पे से ये झाड़ कूदते रहता। वही मुखल्लिदों का हाल है। पहले मेरी बात आप इत्मीनान से सुनिए, फिर मैं आपकी बात सुनूंगा ना। आपका डाउट तो क्लियर हो गया ना। अब आप मुझे ये बताइए कि उर्फ मनाना साबित है कहाँ से? देखो एक बात सुनो मेरे भाई, मैं आपकी बात को जवाब देता हूँ, सिर्फ मेरी एक बात सुन लो, बाकी आप पूरी कैसे चलना, सिर्फ एक बात सुनो, सुनी दिया ना मेरे पास। बोलो। अभी अल्लाह ताला ने आप हदीस में अमीर मोमिन है, ये है नहीं। हेलो, बोलते रहिए आप। अमीर मोमिन है ना अगर इमाम बुखारी रज़ियल्लाहु अन्हु, बहुत बड़ी मुहद्दिस है ना अगर इमाम बुखारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। हेलो, अरे बोलते रहिए आप, ठीक है, बोलते रहिए, मत पूछिए मुझसे। आप क्या समझते हैं? आप मुझे इल्म सिखाइए, आप अपनी बोलिए, मैं अपनी बोलूंगा। अरे मैं इल्म सवालियाँ, कम से कम आप ये तो मेरी बात की जवाब दो। अरे मैं क्यों जवाब दूं? आप मुखल्लिद हो, मैं आपकी बात नहीं मानूंगा कोई भी। आप अपनी बात, अगर जो झूठ होगा मैं पकड़ूंगा बात को। चलो बोलिए आगे। ठीक है, क्या आप इमाम बुखारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को आप क्या समझते हैं? हम कुछ भी समझते होंगे, पहले आप हवाला पेश करो, कौन सी हदीस में लिखा हुआ है। आप जो है बहुत बड़े अल्लामा बनते हैं, अल्लामातुल दहर बनते हैं, जो है इतने चैलेंज मारते हैं, गैर मुखल्लिद आ जाए, ये आ जाए, इतने बड़े चैलेंज मारते हैं आप। आपकी हिम्मत क्यों नहीं हो रही जवाब देने? जवाब हक पे है तो फिर जवाब दो। आ गया चाहिए आपको? कौन सी हदीस में है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि जो है दरगाह वाले बाबा का उर्स मनाओ? बल्कि अबू दाऊद की हदीस है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं खबरों पे उर्स मेले लगाना हराम है। ये हदीस समझ में नहीं आती है आप लोगों के? हदीस कौन सी? अबू दाऊद की हदीस है। हाँ, अल्लाह के नबी फरमाते हैं खबरों के पर उर्स मेले लगाना हराम है। तो फिर ये हदीस आपको समझ में नहीं आती? अरे कबर मतलब मेले लगाना, तो आप मेले को उसके तस्वीर देते हैं उसका मतलब। अरे तुम लोग ये जो दरगाहों में मेला शरीफ, कंबल शरीफ, अगरबत्ती शरीफ, चादर शरीफ, नुखल शरीफ, फातिहा शरीफ, नियाज शरीफ, नजर शरीफ, कितने औरत शरीफा लगा लेते आप लोग। हाँ, लेकिन है बदमाश। सुनो हमारे नजदीक तो सुनो, पूरा क्या क्या चीज मिली, जो अल्लाह के वली होते हैं सिर्फ उनके औसाफ बयान करना, अल्लाह की तरफ लोगों को बुलाना, दीन की उनको दावत देना, अच्छी अच्छी बातें उनको बताना जो कुरान हदीस के मुताबिक है, इसका नाम उर्स है। अब कोई शख्स वहाँ जाके डांस कर दिया तो इससे हम जिम्मेदार हैं? कोई मुसलमान शराब पी लिया वहाँ जाकर सऊदी अरब में डांस कर लिया? मेरे भाई खबरों को तुम लोग संदल से धोते हो, चिरागा करते हो, बाजे बजाते हो, भंगड़े डालते हो, नाचते हो, फिरकते हो, मुझे ये सब जाने दो। सिर्फ आप एक सब बात साबित कर दो, खबर पे साल में एक बार उर्स मनाओ, ऐसा कौन सी हदीस में है? अगर आप बोल रहे हैं ना सवाब का काम है, तो सवाब का काम सारे रसूलुल्लाह ने बता दिए, तो क्या? एक बात सुनिए जनाब, बिल्कुल एक बात सुन लीजिए। हाँ। अगर आप हमारी एक बात का जवाब दे देंगे तो समझ लो हमारी बात का जवाब भी कोई है जो आप हमसे तलब कर रहे हैं। सुन लोगे ना? सुन लोगे? क्या रसूल ने कुरान पाक में एराब लगाया या नहीं लगाया? या साहब ने लगाया एराब? जेर दौड़ पेश हुजूर ने लगाया या हुक्म दिया? क्या अल्लाह ने हुक्म दिया? हालांकि जेर दौड़ वालों कौन सी पढ़ते हो, क्यों पढ़ते हो साहब? क्या हुजूर ने हुक्म दिया? तो चलिए आपके पास वही नाजिल हो गई है? अरे सुन मेरे को, आपका तेरे पास, अरे बहन नाजिल हुई तुम्हारे पास? अरे तुम बदकलामी करा गए यार। एक बात खान की तालीमत क्या गए तुम फिर? अरे हद हो गई भाई। अरे हुजूर सल्लल्लाहु ने कुरान शरीफ जमा करने का हुक्म दिया था क्या? हुजूर ने कुरान शरीफ की शकल में उसको इराब किया? अरे तुरे मत बोलो, तुम्हारी जबान खींच के जूता साफ करूंगा मेरा। ठीक है, बात सुनो, तो इसका जवाब क्यों देते हैं हमें तुम? आप सुनो मेरी बात, इसका जवाब सुनो। अरे सुनो, अरे सुनो, तुम भागे तरावी के पर भागे, फिर मक्का मदीना पे भागे, फिर कभी कुरान पे भाग रहे, कभी इमाम बुखारी पे भाग रहे, 4-5 टॉपिक चेंज कर दिए तुम। ये ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है, ये ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है, पूरी दुनिया में जाएगी आपकी आवाज। ये अच्छा व्हाट्सएप के ग्रुपों में शेयर होगी आपकी आवाज, जो आप बड़े बड़े चैलेंज मारते हैं। आपको इतना भी नहीं मालूम कि खबर पर उर्स मेले लगाना है क्या जायज है या नाजायज है? आप बोल रहे सवाब का काम है, तो सवाब के वो काम सारे रसूलुल्लाह ने बता दिए, बयान फरमा दिए, हदीस में आ गया हो। लेकिन आपको क्यों नहीं मालूम? अगर आपको नहीं मालूम तो बोल दो, आप सिर्फ मफहूम बयान कर दो। मुझे सिर्फ एक मिसाल दे दो कि नबी के जमाने में लोग तो मरते थे ना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी
اپنے ہاتھ مبارک سے لوگوں کو دفن کرتے تھے، لیکن کبھی دفن کرنے کے بعد ان کے نام سے خبر والے کے جناب ایک بات سنو، کبھی ایصال ثواب کیا، تو کبھی فاتحہ کی، بہت کی قبر پر اللہ کے رسول کبھی زیارت کی، کبھی برسی کی. ارے بھائی حد ہو گئی، کیا ہر چیز کے لیے حدیث ملے گی آپ کو؟ ہاں ہاں بالکل. ارے ایک بات سنیے، ارے ایک بات سنو، اجماع کیا چیز ہے پھر؟ اجماع حدیث سے ہے؟ اجماع دلیل ہے. ارے تو اجماع کے لیے حدیث مانگوں گا آپ؟ کس کا اجماع ہے بتائیے؟ بھائی اجماع سنو، اجماع میں سب سے پہلے کون آتے ہیں؟ اجماع میں سب سے پہلے کون آتے ہیں؟ ارے اجماع بولتے وہ بھی ہو جاتا، پھر تم وہاں بریلویاں درگاہ میں بیٹھ کے بھی اجماع کر لیتے، کیا وہ اجماع ہو جاتا؟ نہیں. ارے ایک بات تو میری جواب دے دی پہلے، مطلب کہنا یہ ہے کہ آپ قرآن سے پڑھتے ہیں قرآن شریف پڑھتے ہیں، اس پہ زیر ضرب لگانا کہاں سے ثابت ہے؟ یہ سب ثابت میں ثابت کر دوں گا دوسرے ٹاپک میں. یہ پہلے میں یہ ٹاپک سے بھاگنے نہیں دوں گا آپ کو. آپ ہی اتنے بڑے مناظر ہیں، آپ اتنے بڑے عالم بنتے ہیں، گروپوں میں آ کے چیلنج مارتے، تو یہ ثابت کیوں نہیں کر رہے ہیں کہ عرس منانا جائز ہے؟ صرف ایک دلیل پیش کر دو. آپ ادھر سے ادھر سے 5 ٹاپک پیش کر دیا. اس سب کی ایک دلیل ہے، صرف جو کام جس میں یہ بات نہ ہو، یہ کام جس میں حرام کی ممانعت نہ ہو تو وہ کام جائز ہے. ہر کام جائز ہے، صرف نہ حرام تو نہیں ہے. اس میں بتائیے آپ کیا ممانعت ہے؟ ہاں سب سے بڑی بات تو درگاہ منانا ہی حرام ہے. سب سے بڑی بات تو درگاہ منانا ہی حرام ہے. تو جتنے بھی خرافات ہو رہے ہیں سب بھی غلط ہو گئے نا پھر آٹومیٹک. دیکھیے ایک بات سنیں، ہم کسی بات کو صحیح نہیں کہتے، جو بھی شریعت کے خلاف ہے ہر بات غلط ہے، جو بھی شریعت کے خلاف کی حدیث ہے. لیکن کتاب الجنائز، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو حکم دیا، اے علی جاؤ، جہاں کہیں بھی اونچی خبر دکھے اس کو توڑ دو، زمین کے برابر کر دو، جہاں کہیں بھی تصویر دکھے اس کو اٹھا دو. ارے جناب یہ حدیث پوری پڑھی جناب آپ نے، بخاری خبر کو وہاں ہے. جب رسول اللہ نے یہ عمل کو پسند نہیں کیا تو صحابہ کیسے کریں گے؟ سنیے سنو، حضرت عبداللہ ابن عمر حدیث قیامت تک کے لیے ہے، صرف کافروں کے لیے ہے. جی ایک بات سنیے، ابن تیمیہ کا مطلب تو صاحب 400 اونٹی ہے. کس کی؟ ابن تیمیہ کی، تمہارے سرگنا کی. ہاں سنیے میری بات. میں کمر ہے نا، سنیے نا میری بات. تو آپ نے بول دیا نا، اس کا جواب سنو. ابن تیمیہ ہو یا ابو تیمیہ ہو رحمۃ اللہ علیہ، اگر کسی کی خبر نبی کی سنت کے خلاف ہے نا تو اس کو سنت کے حساب سے برابر کر دیا جائے. آپ تم لوگ جیسا بتا کہ پوسٹر میں بتا کے بولتے ہو نا ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کی خبر اتنی اونچی ہے، ناصر الدین البانی کی اونچی ہے، ثناء اللہ مرسری کی، جتنے بھی ہمارے علماء کرام کے نام بتا کے بولتے ہو کہ ان کی خبریں اونچی ہے، تو ہم کہاں بول رہے کہ یہ سنت ہے؟ یہ بھی کام ناجائز ہے. اس کو آپ کے اندر اگر ہمت ہے اپنے آپ کو تم اہل سنت بولتے تو تم بھی یہ بول کے دیکھو کہ خواجہ بابا کی خبر جو اونچی ہے وہ بھی سنت کے خلاف کیا جائے، وہ بھی توڑ دیا جائے، سنت کے حساب سے زمین کے برابر کر دیا جائے. ایک بات سنو، ارے ایک بات سن تو میرے بھائی، یہ جو ہے مطلب اس میں یہ بات بتائیے کہ عرس منانے میں، دیکھو عرس تو ہمارا کیا ہے، پہلے آپ سمجھ لو کیا ہے. ادھر مت بھاگو، پہلے آپ یہ بولو میرا جواب صحیح تھا یا غلط تھا. کیا میں نے یہ بولا ہے کہ ابن تیمیہ ہو یا ابو تیمیہ ہو، ان کی خبر اگر سنت کے خلاف ہے تو وہ غلط ہے. جواب ہے میرا صحیح یا غلط؟ اس کا جواب ہو. آپ نے سوال کیا تھا کہ ابن تیمیہ کی خبر اونچی ہے، آپ نے بولا نا. ہاں ہاں دیکھیے ہمارے میں اس کا جواب میں اس کا آپ نے جو سوال کر دیا اس کا جواب میں یہ دیا کہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ ہو یا ابو تیمیہ ہو، کسی کی بھی خبر ہو اگر سنت کے خلاف ہے تو وہ غلط ہے. بول دو میں بات صحیح بولا یا غلط بولا؟ کیوں نہیں بول رہے ہیں آپ؟ صحیح ہیں. سنو کیوں ڈر رہے ہیں آپ بولنے میں؟ کیوں ڈر رہے ہیں؟ ہمارے نزدیک جو ہے وہ جو ارے یار تم سنو تو صحیح، سنتے نہیں ہو میری بات، اپنی بڑبڑ چلاتے ہو. ایک بات سن تو لو، ایک بات سنیے جناب، کیا نہیں سنتے ایک بات؟ ارے سنو گے ہماری بات؟ بولیے نا. دیکھیے آپ نے یہ حدیث نکال لی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم کیا کہ اونچی قبریں توڑ دو، ٹھیک ہے؟ بولتے رہو میں آپ کے بیچ میں نہیں اٹھوں گا. ٹھیک ہے، سن رہے ہیں؟ سن رہا ہے ہمارے نزدیک جو ہے نا یہ اچھا چلو ٹھیک ہے، میں بیچ میں اٹھ کے بولتا ہوں، بولو تاکہ تم کو لگے کہ میں ہوں. ہاں کم چلو بولو. ہاں اور نہ تو کرتے رہیے جناب، بولو نہ تو کرتے رہیے. ہاں نہ کیسے کروں؟ بولو کہ دن میں 4 ٹائم کی نماز ہے، ہاں نہ بولو مجھے ہاں بول دو. اگر آپ تم بول دو گے ہاں نہ بولو بھلے، اگر آپ بول دو گے دن میں 4 وقت کی نماز ہے تو میں ہاں بول دوں. نہیں بولوں گا میں. ہم لوگ کتاب و سنت کے ماننے والے دن میں کم از کم 5 وقت کی نماز پڑھنا فرض ہے. جی دیکھیے لیکن معلوم کرنا چاہ رہی ہوں کہ حضرت کہ ہمارے آقا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک جو ہے وہ کتنی اونچی ہے، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کتنی اونچی قبر کو بنا دیتے.
حدیث سے یہ ہے نا، یہ نہیں ہے کہ حدیث نہیں ہے کہ اللہ کے رسول اور صحابہ قبروں کو کتنی اونچی بنا دیتے ہیں. میرے بھائی دیکھیے جب ارے ایک بات سنیے، سنت وہی تو ہے جو اللہ کے رسول سے. اب آپ میں آپ کو مثال دیتا ہوں دنیا کی، کیونکہ آپ حدیث سے تو نہیں ارے مانو ایک گے. بات سنیں، ارے بھائی میں آپ آپ کے سے آپ کے والد صاحب کو سگریٹ پینا میں پسند ہے. آپ سے بات ارے سننا ہے نا، سننا بات ایک بات میرے سنو کہ میں آپ سے غلط بات چلوا رہا ہوں کہ آپ مجھے حدیث سنائیے. آپ حدیث ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قبر کو کتنی اونچی کر دیتے ہیں. جو بھی انتقال ہوتا ہے صحابہ کرام میں سے یا اونچی کی پلیٹ ہوتی ہے ایک بارش اونچی، بس یہ قبر زمین کے برابر ہوتی ہے. زمین کے سنو نشانی کے لیے، جیسا جنت البقیع میں دیکھے اب ایک بارش اونچی لوگوں نے. ارے جناب جنت البقیع میں مطلب کہنا کا کہ ابھی مسمار کی نہیں ہے، اس سے پہلے نہیں تھا. اور کتنی دیر بولو گے تم؟ میری بات نہیں، میرے سے ایک دلیل دے دیجیے. میں بول رہا ہوں کہ آپ نے یہ دلیل دے کہ اللہ کے رسول نے قبر کو بالکل زمین کے برابر رکھا، یا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی قبر مبارک بالکل زمین کے برابر ہے مدینہ منورہ میں. اب آج بھی کیا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی قبر مبارک آج بھی بالکل زمین کے برابر ہے؟ بالکل زمین سے. لیکن یہ بات کہیں ہم یار حدیث ہے اللہ میری خبر کو بت نہ بننے دینا. اللہ کے رسول کی دعا تھی مرد وفات میں، اور آپ نے یہ بھی دعا فرمائی اللہ کی لعنت ہو یہود و نصارہ پر، انہوں نے اپنی انبیاء کی ولیوں کی خبروں کو سجدہ بنا لیا تھا. کہیں میری خبر کے ساتھ بھی ایسی کریں گے اللہ؟ تو اس لیے آپ اللہ سے دعا کرے تھے کہ کہیں آج کے حساب سے آج کے بریلویاں جا کے اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر کھلی سن تو لے ذرا سن. کیا اہل سنت منجوات کو مسلمان نہیں جانتے؟ کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ مانتے سجدہ کرتے ہیں اہل سنت منجوات؟ تو تعظیم میں سجدہ کرنا بھی حرام ہے. ارے کیا تاج میں سجدہ کرتے ہیں؟ کون کرتا تاج میں سجدہ؟ ہمارے نزدیک تاج میں سجدہ بھی حرام ہے. اور سن یہ بات سجدہ ہے صرف ہمارا انجام لگا. ارے سن تو لے میرے بھائی، اور تم نے کہا جو کسی مسلمان کو کافر ہے اس کو کافر ہے. سن لے بدت دیکھ حضور نے فرمایا جو کسی مسلمان کو کافر ہے آپ جو ہے احمد رضا خان کی سنت پہ آ گئے. آپ کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے. اتنی دیر میں آپ سے بات کر رہا ہوں، 5 ٹاپک چینج کر چکے ہو آپ. آپ سے کیا بات کروں؟ آپ سے میں کیا بات کروں؟ ارے جو ابھی حدیث کی دیکھ تم کسی بات کے بارے میں آگے چلیے.